आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं रजी अहमद। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में दहशतगर्दी मुखालिफ कार्रवाई के दौरान हिजबुल मुजाहिदीन के 3 दहशतगर्द मारे गए हैं। भारत के चीफ जस्टिस ने कहा है कि अयोध्या मामले की समाअत आज पूरी हो जाएगी। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने आईएनएक्स मीडिया मामले में कांग्रेस के रहनुमा पी चिदम्बरम को गिरफ्तार किया है। महाराष्ट्र और हरियाणा में आला रहनुमा चुनाव तशहीर में लगे हुए हैं। जम्मू कश्मीर में अनंतनाग जिले के बिजबिहारा इलाके में हिफाजती दस्तों की जानिब से आधी रात को शुरू की गई दहशतगर्दी मुखालिफ कार्रवाई में हिजबुल मुजाहिदीन के 3 दहशतगर्द हलाक और 1 फौजी जख्मी हो गया। पुलिस के डायरेक्टर जनरल दिलबाग सिंह ने आकाशवाणी को बताया कि नासिर चादरू हिजबुल मुजाहिदीन ग्रुप का कमांडर था, जिसे आज के इनकाउंटर में बिजबिहारा कस्बे के पजलपुरा इलाके में हलाक कर दिया गया। मारे गए दूसरे दहशतगर्द की शनाख्त जावेद अहमद के तौर पर हुई है, तीसरे की शनाख्त की जा रही है। जनाब सिंह ने मजीद बताया कि तीनों दहशतगर्द मिलिटेंसी से वाबस्ता कई सरगर्मियों में मुलव्विस थे। डीजीपी ने बताया कि एक फौजी को पांव में गोली लगी है और वो अस्पताल में जेर इलाज है। जराये ने बताया कि तीसरा नामालूम मिलिटेंट जम्मू सूबे के रियासी जिले का है। अलबत्ता अहदेदारों ने इसकी तस्दीक नहीं की है। हिफाजती दस्तों ने बताया कि तसादुम की जगह से हथियार और गोली बारूद मिला है। उन्होंने बताया कि हिफाजती दस्तों ने बिजबिहारा पजलपुरा इलाके में दहशतगर्दों की मौजूदगी के बारे में खुसूसी इत्तला की बुनियाद पर कार्रवाई शुरू की थी। जम्मू कश्मीर सरकार कश्मीर डिवीजन के हर जिले में 50 पब्लिक कॉल मरकज बनाएगी ताकि आम लोग मुफ्त वहां से टेलीफोन कर सकें। कश्मीर के डिवीजनल कमिश्नर बसीर अहमद खान ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि इस सिलसिले में मकामात और दीगर तरीक़ाकार को हतमी शक्ल दी जा चुकी है। बीएसएनएल के हुक्काम को इस सिलसिले में तमाम तफसीलात मुहैया कर दी गई हैं और आज से काम शुरू किया जा रहा है। आम लोग इन पीसीओ से मुफ्त फोन कर सकेंगे। भारत के चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने कहा है कि राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद अराजी तनाज़ी की समाअत आज शाम 5:30 बजे खत्म हो जाएगी। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की क़ियादत में 5 जजों पर मुश्तमिल एक आईनी बेंच पिछले 39 दिनों से इस मामले की समाअत कर रही है। फरीक़ैन को बताया गया है कि उन्हें अपने दलाइल मुकम्मल करने के लिए अब मजीद वक्त नहीं दिया जाएगा। समाअत के दौरान इस बात का कोई जिक्र नहीं हुआ कि सुन्नी वक्फ बोर्ड अदालत आलिया से अपनी दरख्वास्त वापस ले रहा है। कर्नाटक के वज़ीर दाखिला बासुराज बोम्मई ने बताया कि अगले महीने की 1 तारीख से बेंगलुरु में इंसदादे दहशतगर्दी का एक दस्ता काम करना शुरू कर देगा। उन्होंने बेंगलुरु में नामानिगारों को यह जानकारी दी। जनाब बोम्मई ने बताया कि इस फैसले से पहले कौमी जांच एजेंसी एनआईए ने खबरदार किया था कि दहशतगर्द ग्रुपों के कम से कम 20 स्लीपिंग सेल्स बेंगलुरु में मौजूद हैं। छोटे, बहुत छोटे और मुतवस्सित दर्जे के सनअती इदारों के महकमे के मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने कहा है कि लोगों को हुनरमंद बनाना और देही और कबायली इलाकों में उन्हें काम धंधे मुहैया कराना तरजीह होनी चाहिए। उन्होंने ये बात नई दिल्ली में कार आमूज 15 रोजा प्रोग्राम की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि मजीद काम धंधे पैदा किए जाने की जरूरत है। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने आईएनएक्स मीडिया कालेधन को जायज बनाने के मामले में अपनी छानबीन के सिलसिले में कांग्रेस रहनुमा पी चिदम्बरम को आज तिहाड़ जेल में गिरफ्तार कर लिया। मरकजी एजेंसी की एक 3 रुकनी टीम ने पी चिदम्बरम को कालेधन को जायज बनाने की रोकथाम के कानून पीएमएलए के तहत गिरफ्तार किया है। ईडी ने 2017 में पीएमएलए के तहत एक मामला दर्ज किया था ताकि आईएनएक्स मीडिया को एफआईपीबी की मंजूरी दिए जाने में मुबैना बेज़ाब्तगियों की छानबीन की जा सके। आईएनएक्स मीडिया को 2007-8 में गैर मुल्की सरमायाकारी के फरोग से मुतालिक बोर्ड की मंजूरी मिली थी, जब चिदम्बरम मरकजी वजीर खजाना थे। एजेंसी उन्हें तहवील में लिए जाने की मांग करने के लिए अदालत से रुजू करेगी। हरियाणा में चुनाव मुहिम उरूज पर है। जेजेपी के दुष्यंत चौटाला पलवल में
اور انڈین نیشنل لوک دل کے اجے چوٹالا الین میں چناؤ ریلی سے خطاب کر رہے ہیں۔ مہاراشٹر میں اسمبلی چناؤ کے لیے مہم مزید تیز ہو گئی ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں کے رہنما اپنی اپنی پارٹیوں کے امیدواروں کے لیے ووٹ مانگنے کی غرض سے ریاست کے مختلف علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں۔ نیشنلسٹ کانگریس پارٹی کے صدر شرد پوار آج شام نوی ممبئی میں ایک عوامی جلسہ کریں گے۔ مہاراشٹر نورنمار سینا کے صدر راج ٹھاکرے ناسک کے ایک دن کے دورے پر ہیں، جبکہ کانگریس رہنما شتروگھن سنہا سانگلی، ستارا، کراد اور ناندیڑ میں ریلیاں کر رہے ہیں۔ اسی دوران ممبئی کے ضلع کلکٹر نے 21 اکتوبر کو یعنی پولنگ کے دن سرکاری چھٹی کا اعلان کیا ہے۔ سبھی سرکاری اور نجی دفاتر بند رہیں گے تاکہ لوگ ووٹ دے سکیں۔ وزیراعظم اور بی جے پی کے اعلی رہنما نریندر مودی نے مہاراشٹر میں اپوزیشن پارٹیوں پر نکتہ چینی کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ پارٹیاں یہ نہیں سمجھ پا رہی ہیں کہ جموں کشمیر کے بارے میں کیا موقف اختیار کیا جائے۔ انہوں نے مہاراشٹر میں اکولا میں ایک چناؤ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ جناب مودی نے کہا کہ اپوزیشن میں موقع پرست یہ سوال کر رہے ہیں کہ مہاراشٹر اور جموں کشمیر کا کیا تعلق ہے۔ انہوں نے مہاراشٹر کے بہادر شہید فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ ان فوجیوں نے جموں کشمیر خطے میں امن اور استحکام کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا۔ وزیر اعظم نے ریاست میں جلیوقت شیور اسکیم کے تحت پانی بچانے کے کام کی ستائش کی اور کہا کہ اکولا ضلع میں عوام کی شمولیت سے مورنا ندی کو صاف کیا جانا قابل تعریف ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اس طرح کی کوششوں کا وہ اپنے من کی بات پروگرام میں بھی ذکر کرتے رہے ہیں۔ کانگریس پارٹی پر نکتہ چینی کرتے ہوئے جناب مودی نے الزام لگایا کہ کانگریس بار بار ویر ساورکر اور ڈاکٹر امبیڈکر کی توہین کرتی رہی ہے۔ اکولا کے ایک اہم تجارتی مرکز ہونے کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حیدرآباد جے پور ریلوے لائن کے بڑے حصے کو چوڑا کر دینے کی بھی بات کہی۔ گجرات میں اسمبلی کی 6 سیٹوں کے ضمنی چناؤ کے لیے انتخابی مہم زور پکڑتی جا رہی ہے۔ مقامی رہنما اور پارٹی امیدوار اپنے اپنے حلقوں میں انتخابی مہم چلانے میں پہلے ہی مصروف ہیں۔ کرتارپور صاحب کوریڈور اگلے مہینے سے کھل جائے گا۔ بابا گرو نانک کے 550ویں پرکاش پرو پر اسے کھولا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ہریانہ میں ایک چناؤ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس سال گرو نانک دیو جی کا پرکاش پرو زیادہ جوش و خروش کے ساتھ منایا جائے گا۔ انتخابی کمیشن نے ہریانہ اور مہاراشٹر اسمبلی انتخابات کے لیے اس مہینے کی 21 تاریخ کو پولنگ ختم ہونے تک ایگزٹ پولز پر پابندی عائد کر دی ہے۔ یہ پابندی پولنگ کے دن صبح 7 بجے سے شام 6:30 بجے تک نافذ رہے گی۔ اس دن دونوں ریاستوں میں ووٹ ڈالے جائیں گے۔ 17 ریاستوں میں 51 اسمبلی سیٹوں کے ضمنی چناؤ کے لیے بھی اس پابندی کا اطلاق ہوگا۔ ادھر چناؤ کمیشن نے مہاراشٹر اور ہریانہ اسمبلی انتخابات میں سیاسی پارٹیوں اور امیدواروں کو اس کی منظوری کے بغیر پولنگ کے دن اور اس سے ایک دن پہلے اخبارات میں اشتہارات شائع کرانے سے روک دیا ہے۔ آسام کے کوکرا جھار ضلع میں کل رات دیر گئے نیشنل ڈیموکریٹک فرنٹ آف بوڈولینڈ سنگجیت گروپ کے 3 ملیٹنٹس کو ریپو ریزرو جنگلاتی علاقے سے پکڑا گیا ہے۔ انہیں پولیس نے بھارت بھوٹان سرحد پر واقع ان جنگلوں سے حراست میں لیا۔ ایک خفیہ جانکاری ملنے کے بعد فوج اور پولیس نے ایک مشترکہ کارروائی کے دوران ان ملیٹنٹس کو گرفتار کیا۔ صنعت کاری اور ہنرمندی کے مرکزی وزیر مہندر ناتھ پانڈے نے کہا ہے کہ 9 شہروں میں تربیت اور ہنرمندی کے لیے 14 اتھرائزڈ عالمی مرکز قائم کیے جائیں گے جو تفریحی اور میڈیا سیکٹر کے لیے ہوں گے۔ ان شہروں میں چنڈی گڑھ، چنئی، دلی، حیدرآباد، اندور، ممبئی، پونے، شیلانگ اور تریویندرم شامل ہیں۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ جموں کشمیر کے اننت ناگ ضلع میں دہشت گردی مخالف کارروائی کے دوران حزب المجاہدین کے 3 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ بھارت کے چیف جسٹس نے کہا ہے کہ ایودھیا معاملے کی سماعت آج پوری ہو جائے گی۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے آئی این ایکس میڈیا معاملے میں کانگریس کے رہنما پی چدمبرم کو گرفتار کر لیا ہے۔ اور مہاراشٹر اور ہریانہ میں اعلیٰ رہنما چناؤ تشہیر میں لگے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔